अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल काली दुनिया हॉरर स्टोरीज़। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, शुक्रिया। तो आइए दोस्तों, हम आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प, पुरअसरार और खौफनाक कहानी लेकर हाजिर हुए हैं। ये कहानी एक लड़की की है जिस पर एक जिन आशिक हो जाता है। कहानी बड़ी दिलचस्प है और हम आपको कुछ भी पहले बताकर आपकी दिलचस्पी को ख़त्म नहीं करना चाहते। तो फिर चलिए चलते हैं, कहानी शुरू करते हैं। मुझे हर वक्त ऐसा लगता था जैसे मेरे साथ कोई हो। मुझे चलते हुए भी कई बार ये महसूस होता था जैसे मेरा कोई पीछा कर रहा हो। जब मैं पीछे मुड़कर देखती तो कोई भी नज़र नहीं आता था। तब मैं उसे अपना वहम समझकर आगे बढ़ जाती। ऐसा मेरे साथ पिछले 6 सालों से हो रहा था। मैं जहाँ भी गिरने लगती तो मुझे ऐसा लगता जैसे किसी मजबूत हाथों ने मुझे थाम लिया हो, मुझे गिरने से बचा लिया हो। आप यकीन करें, एक बार ऐसा भी हुआ था मेरे साथ जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मैं जल्दी जल्दी सड़क क्रॉस कर रही थी और अपने सामने आती गाड़ी भी न देख सकी। इस गाड़ी ने मुझे एक जोरदार टक्कर मारी। मैंने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर दीं और दोनों आंखों पे अपने हाथ दे दिए। मेरी आंखें बंद थी, मगर जब कुछ लम्हे गुजर गए और मुझे कुछ भी ना हुआ तो मैंने अपनी दोनों आंखें खोल दीं। तब मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही। मैंने देखा वो गाड़ी उल्टी पड़ी थी, जिससे लोगों का इस गाड़ी के पास जमटा लगा हुआ था और मैं वहीं वैसी की वैसी खड़ी थी। मुझे हल्की सी भी खराश तक ना आ सकी। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकती हूँ, अगर मेरी जगह कोई और होता तो इसकी लाश के टुकड़े टुकड़े एतराफ में बिखरे हुए होते। किसी का इतना भयानक एक्सीडेंट हो और वो साफ बच निकले, और वो भी यूं कि उसे मामूली सी भी चोट और खराश ना आई हो, तो इसे हमारी सोच के मुताबिक मोजज़ा ही कहा जा सकता है, या फिर कोई ऐसी ताकत जो मुझे बचा लेती थी। एक लड़का हैरत लिए भागता हुआ मेरे पास आया और मुझे कहने लगा, बाजी, आपका बच जाना किसी मोजज़े से कम नहीं है, आप अपना सदका दिया करें। ये कहकर उसने अपनी जेब से 1000 का नोट निकाला और मुझे दिया। कहा, बाजी, ये मेरी तरफ से गरीबों में बांट दीजिएगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार ऐसा देखा है कि इतने बड़े हादसे में अल्लाह पाक कैसे अपने ख़ास बंदों की हिफाजत करता है। आपको देखकर इस बात का बखूबी अंदाज़ा हो गया है कि मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और 1000 रुपये लेने से साफ इनकार कर दिया और ये कहकर उसको मुतमईन कर दिया कि मैं खुद भी सदका व खैरात कर सकती हूँ। तभी वो खामोशी से अपने पैसे वापस अपनी जेब में रखकर वापस चला गया। जब मैं कॉलेज जाती, अगर मैं लड़कियों से बात करती तो ठीक, लेकिन अगर नोट्स मांगने के लिए मुझे लड़कों से बात करनी पड़ती तो लड़के मुझसे दूर भाग जाते थे और मुझसे बात नहीं करते थे। मैं काफ़ी हैरान हो जाती कि मेरे साथ आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। मुझ में क्या है ऐसा कि कोई भी मुझसे बात करते हुए डर जाता है। फिर ये बात रफ्ता रफ्ता पूरी यूनिवर्सिटी में फैल गई थी कि जोया पर आसिफ का साया है। ये बात सुनने के बाद सब लड़कियां और लड़के मुझसे दूर भागने लगते। फिर बातों बातों में प्रिंसिपल साहब ने भी मुझे कहना शुरू कर दिया कि मैं उनकी यूनिवर्सिटी छोड़कर चली जाऊं। पर यह कैसे मुमकिन था? जो उस्ताज़ा कल तक मुझे सराहते नहीं थकते थे और आज वो मुझे कह रहे हैं कि मैं उनकी यूनिवर्सिटी छोड़ दूं। इस सारी सूरत हाल से मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी और आजिज़ी की बात यह है कि मैं सबको कुछ कह नहीं सकती थी। आपको एक बात तो बताना ही मैं भूल गई। मैं अपने पूरे कैरियर में स्कूल से कॉलेज और फिर कॉलेज से यूनिवर्सिटी की हद तक हमेशा टॉप करती चली आई थी। मुझे याद नहीं कि मैंने कभी ज़िंदगी में कोई सेकंड पोजीशन भी हासिल की हो। सारे उस्ताज़ा मेरी जहानत की दाद देते नहीं थकते थे, मुझे सराहते चले आते थे, और अब वही उस्ताद मुझे कह रहे थे कि मैं यूनिवर्सिटी छोड़कर चली जाऊं। ये बात मुझे हज़म नहीं हो रही थी
کہ آخرکار ایسا کیا ہو گیا ہے، آخرکار ایسا کیا ہے مجھ میں کافی پریشان۔ ہر انسان اگر وہ مسلمان بھی ہو تو جب تک پریشان ہوتا تو اسے خدا کی یاد ضرور ستاتی تھی، تب وہ اپنے مالک کی طرف رجوع کرتا ہے۔ سو میں نے بھی ایسا ہی کیا۔ میں جمعہ نماز پڑھنے مسجد جا رہی ہوں۔ میری بات سن کر میری ماں نے قدر تعجب سے میری طرف دیکھا اور میرے بیڈ پر آ کر بیٹھ گئیں۔ میں ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ کھڑے ہو کر شیشے میں ماما کے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ بیٹا تم کچھ پریشان لگ رہی ہو، ماں نے اچانک پوچھا کہ میں ایک پل کے لیے گھبرا سی گئی۔ جی ماما، میں کافی لمحوں بعد ماما کو جواب دینے کے قابل ہوئی۔ کیا پریشانی ہے میری جان، میری بچی؟ کیا میں جان سکتی ہوں؟ ماما نے میری طرف دیکھ کر پوچھا۔ ماما ابھی تو میں نماز پڑھنے جا رہی ہوں، واپس آ کر سب کچھ بتا دوں گی۔ میری ماما میری عادت سے بخوبی واقف تھیں۔ مجھے ذرا بھی کوئی پریشانی ہوتی تو میں فوراً مسجد کا رخ کیا کرتی تھی، اس لیے ان کا حیران ہونے کا تو سوال پیدا ہی نہیں ہوتا تھا۔ آج وہ ویسے بھی جمعہ تھا اور ماما کو بھی پتہ تھا کہ ہر جمعے کی نماز میں مسجد میں ادا کرنے جاتی ہوں۔ پھر میں نے اپنے جوتے اتار کر کھلی چپل پہنتے ہوئے واش روم کا رخ کیا۔ مسجد میں آ کر جو دھچکا مجھے لگا وہ میرے لیے قابل یقین نہ تھا۔ میں مسجد کے اندر جانا چاہتی تھی مگر کوئی ایسی طاقت تھی جو مجھے مسجد کے باہر سے ہی دھکیل دیتی تھی، مجھے مسجد کے اندر جانے سے روک دیتی۔ میں نے پوری کوشش کی مگر میں ناکام رہی۔ میں پوری زندگی میں اتنی پریشان کبھی بھی نہیں ہوئی تھی جتنی آج ہوئی کہ اللہ تعالیٰ پروردگار کیا مجھ سے اتنا ناراض ہے کہ وہ مجھے سجدہ بھی نہیں کرنے دے رہا اور مجھ سے سجدے کی توفیق بھی چھین لی اور مجھے مسجد کی آنے کی اجازت تک بھی نہیں مل رہی۔ میں مسجد کے سیڑھیوں پر بیٹھ کر رونے لگی۔ ایک بابا جی میرے پاس آئے اور میرے رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے ان کو سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے مجھ سے کہا بیٹا اب تم جاؤ، تمہیں مسجد میں جانے سے کوئی بھی نہیں روکے گا، اٹھو اندر جاؤ۔ میں نے حیرانی سے سر اٹھا کر بابا جی کو دیکھا۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا، ان کے چاروں طرف ایک روشنی کا ہالہ سا بنا ہوا تھا۔ ان سے کچھ فاصلے پر ایک لڑکے کو کسی نے زنجیر سے باندھ کر رکھا تھا۔ وہ لڑکا سرخ آنکھوں کے ساتھ اپنا سر نفی میں ہلا رہا تھا، اس کی آنکھوں میں چنگاریاں تھیں، اس کے چاروں طرف آگ کا ایک ہالہ بنا ہوا تھا۔ میں نے بہت ہی حیرت سے اس کی طرف دیکھا تو وہ بزرگ فوراً بول اٹھے، تم جلدی سے مسجد کے اندر چلی جاؤ، جلدی جاؤ، اس سے پہلے کہ میں اس سے روکنے سے بے بس ہو جاؤں۔ اس لڑکے نے غراتے ہوئے کہا، ایسا کچھ مت کرنا ورنہ نقصان اٹھاؤ گی۔ اگر تم مسجد میں گئی تو اپنا بہت برا حال دیکھو گی۔ بزرگ چیخ کر اٹھے، اس کی بک بک مت سنو، یہ سب کچھ بھی نہیں کر سکتا، تم بس چلی جاؤ مسجد کے اندر بیٹا، جلدی سے چلی جاؤ۔ میں نے جلدی میں مسجد کی سیڑھیاں چڑھنی شروع کر دیں۔ میں جیسے ہی مسجد کے اندر احاطے میں داخل ہوئی تو میں نے بے ساختہ پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ لڑکا مجھے خون رنگ آنکھوں سے گھور رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ خود کو بھی پورا زور لگا کر چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں مسجد کے اندر تو آ گئی تھی پر میرا دل بہت خوفزدہ تھا، ڈر کے مارے پسینے چھوٹنے لگے۔ میں نے نماز کس حال میں پڑھی مجھے یاد نہیں، پڑھی بھی تھی یا نہیں یہ بھی کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ میں نماز ادا کر کے دعا کر رہی تھی کہ ایک آدمی میرے پاس آ کر بیٹھ گیا اور بہت ہی دھیمی آواز میں کہنے لگا، جانے سے پہلے پیر مولانا طارق سے ملتی ضرور جانا۔ بیٹی وہ اندر بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے سر اٹھا کر ان کی طرف دیکھا تو وہ ہلکا سا مسکرائے، پھر انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، بیٹی اللہ پر بھروسہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس اللہ پاک پر ہمیشہ کامل یقین رکھنا، وہ سب کا اچھا چاہتا ہے اور اچھا ہی کرتا ہے، اس بات کو اپنے دل و دماغ پہ بٹھا لو تو تمہارے لیے بھی بہت اچھا ہوگا۔
یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کر مسجد کے باہر چلے گئے۔ میرا ذہن معاف ہو چکا تھا، مجھے سمجھنے کی صلاحیت بالکل میں ختم کر چکی تھی۔ مجھے یہ سب عجیب اور ڈراؤنا سا لگ رہا تھا۔ پھر میں نے خاموشی سے اٹھ کر اندر جانے لگی۔ ڈر اور خوف کی وجہ سے ایک بار پھر میں پیچھے مڑ مڑ کر دیکھنے لگی تو مجھے ایک سایہ سا نظر آیا۔ جب میں نے غور سے دیکھا تو وہ دھواں بن کر ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ میں کمرے کے اندر آئی تو وہاں ایک الگ جہان آباد تھا۔ بہت سارے بزرگ ہاتھوں میں موٹی موٹی تسبیحاں لیے ہوئے بیٹھے اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہے تھے۔ اب مجھے نہیں معلوم تھا کہ ان میں سے طارق احمد کون سے تھے۔ میں نے سب پر ایک نظر ڈالی تو سامنے ہی ایک بڑی داڑھی والے بزرگ بیٹھے مجھے اپنے ہاتھوں کے اشارہ کر رہے تھے۔ میں نے اپنی چادر کو ایک بار پھر اپنے سر پر اچھی طرح لپیٹا، پھر ان کے سامنے جا کر بیٹھ گئی۔ وہ کچھ دیر تسبیح پڑھ رہے تھے، پھر انہوں نے تسبیح اپنی آنکھوں سے لگاتے ہوئے ایک طرف رکھ دی۔ وہ پوری طرح میری طرف متوجہ ہوئے۔ پھر کچھ توقف کے بعد انہوں نے کہا، بیٹی، وہ 6 سالوں سے تجھ سے محبت کرتا ہے، وہ بڑی مشکلوں سے مانے گا۔ بابا جی، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں نے اپنا سر جھکایا اور اٹھ کر پھر حیرت سے بولی اور ان سے پوچھا، وہی جو ابھی بھی تمہارے ساتھ ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ تمہیں کوئی اور دیکھے یا تم کسی سے بات کرو۔ میں پھر بھی کوشش کروں گا کہ وہ بڑا ہی ڈھیٹ ہے، مجھے لگتا ہے وہ میری بات سنی انسنی کر دے گا۔ وہ بہت آہستگی سے بتاتے مجھے بولا۔ میں نے کچھ حیرانی سے گردن گھما کر اپنے دائیں طرف دیکھا، مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ تم اسے دیکھنا چاہتی ہو؟ بابا جیوں مجھے دائیں بائیں دیکھتے ہوئے پا کر سوال کر دیا۔ میں نے اپنا سر اسباب میں ہلا دیا۔ اب بابا نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھا، پھر اپنے ہاتھوں میں پھونک کر مار کر زمین پر زور سے پٹکا تو کالے رنگ کا ایک بچھو زمین پر آ گرا۔ بابا نے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھ کر اس بچھو پر پھونک ماری تو وہ بچھو ایک لڑکے کی صورت اختیار کر گیا، اور یہ وہی لڑکا تھا جو مسجد سے باہر کھڑا مجھے مسجد کے اندر آنے سے روک رہا تھا۔ اب بھی اس کی آنکھوں میں وہی چنگاریاں تھیں۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ لڑکا غراتے ہوئے میری طرف جھکا، اس کی آنکھوں سے جیسے شعلے نکل رہے تھے۔ وہیں رک جاؤ، بابا جی نے ہاتھوں کے اشارے سے اسے روکا۔ تم بیچ میں مت آؤ، ورنہ اپنی بربادی کی تم خود ہی ذمہ دار ہوگے۔ اس نے بابا جی کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ بابا جی نے اپنی تسبیح میرے ہاتھ میں دی تو میں نے فوراً وہ تسبیح لے کر اپنی کلائی میں پہن لی، جس پر وہ غراتے ہوئے مجھ سے دور ہو گیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ کیا چاہتے ہو؟ کیوں اس بچی کو پریشان کر رہے ہو؟ بابا جی نے غصیلی آواز میں اس سے پوچھا۔ میرا نام اسد ہے اور میں محبت کرتا ہوں اس سے، لڑکا اسی طرح شعلہ بار لہجے میں بولا۔ بابا جی کہنے لگے، تم ایک مسلمان ہو اور تمہارا کام نہیں کہ کسی مسلمان کو تم تنگ کرو۔ کیوں؟ اس بیچاری سے کیا غلطی ہوئی ہے؟ کیا محبت نہیں کرتے مسلمان؟ اگر میں مسلمان ہوں تو کیا میں محبت نہیں کر سکتا کسی سے؟ پوچھو، اس سے کبھی میں نے اس کو تنگ کیا ہے یا کبھی آیا ہوں اس کے سامنے؟ وہ غراتے ہوئے کہا۔ بابا جی کہنے لگے، تم ایک جن ہو اور وہ ایک آدم زاد ہے، تمہارا اور اس کا ملن بالکل نہیں ہو سکتا۔ یہ تمہاری سوچ ہے، میری سوچ نہیں، اس نے مجھے کہا۔ میں اسے ہر طرف صورت اور ہر طرح سے اپنا بنا لوں گا۔ میں اسے یہاں سے لے جاؤں گا، جس میں دم ہے مجھے روک کر دکھائے، میں سب کو نیست و نابود کر دوں گا۔ بابا جی نے غصیلے آواز میں کہا، تم کیا نیست و نابود کرو گے؟ میں تمہیں قابل ہی نہیں چھوڑوں گا اس کے۔ میں تمہیں بار بار کہہ رہا ہوں، ہمارے بیچ میں مت آنا ورنہ نقصان کوئی نہ کوئی اٹھاؤ گے۔ اگر میں چاہوں تو تیرا ایک ہی راز اگر کھول دوں تو کیا سمجھتا ہے؟ تیرے سارے راز میرے پاس ہیں، میں کچھ نہیں جانتا کیا؟
कौन सा राज? बाबा जी बुखलाते हुए बोले। उसने एक दूर दराज कहका लगाया। क्यों? अब तेरे चेहरे पर क्यों पसीने आ रहे हैं? तेरा इस गली की किस किस लड़की के साथ चक्कर नहीं चल रहा? तो ये बता। मैं सब जानता हूँ, इसने अपनी हंसी को बमुश्किल रोकते हुए कहा। सोच, अगर यही सच यहाँ बैठे सब लोगों को पता चल जाए तो तेरी इज्जत में क्या रह जाएगा। इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे मामले से दूर रहो, तेरी ही भलाई इसमें है। ये कहते हुए वो वहीं से गायब हो गया। बेटी, ये बहुत ताकतवर है, ये कुछ भी कर सकता है, किसी के काबू में नहीं आएगा। मैं तुम्हें कुछ वज़ाइफ बता रहा हूँ, जब तक तुम पढ़ोगी तो ये तुम्हारे पास नहीं आएगा। जिस दिन तुम नहीं पढ़ सकी तो ये फ़ौरन तुम्हारे पास आ जाएगा और ये कुछ भी कर सकता है। इसकी आँखों में मैंने तेरे लिए जुनून देखा है। जिन्नात ऐसे किसी पर पागल नहीं होते, और जिस पर मर मिटते हैं तो फिर ये उनको कभी छोड़ते भी नहीं। ये मैंने तुमको जो तस्बीह दी है उसे अपने गले में डाल लो। हर रात आयतल कुर्सी का विर्द किया करो, साथ में चारों कुल शरीफ ज़रूर पढ़ा करो। सुबह व शाम के अस्कार को भी अपने मामूल का हिस्सा बना लो। और मैं तुम्हें एक आमिल बाबा का पता देता हूँ, वो ज़रूर तुम्हारी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। उन्हें कहना कि मौलवी साहब ने मुझे भेजा है, तब वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेंगे। आप यकीन करें, इस वक्त मेरी जो हालत थी, काटो तो बदन में लहू नहीं था। ये बात सुनी हुई ज़रूर थी, लेकिन आज समझ में आई थी। तुम अब चली जाओ, ये पीछा तुम्हारा ज़रूर करेगा। बुजुर्ग बोले, मैंने बहुत सारी आयतें तुम पर दम कर दी हैं, ये तो पता लो कि जितनी जल्दी हो सके इस आमिर तक पहुंच जाओ। मैंने सर असबाब में हिलाते हुए बोला। वो कागज़ बाबा से लेकर अपने पर्स में रखा और बाबा जी से इजाज़त लेकर मस्जिद से बाहर निकल आई। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो मेरा पीछा कर रहा हो, मुझे इसका एहसास हो रहा था। फिर एक सुनसान जगह पर आखिर वो मेरे सामने आ ही गया। मेरी बात सुन। इसकी आवाज़ में अजदहों जैसी पुकार जैसी आवाज़ थी। उसकी आवाज़ सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। तुम कौन हो और क्यों मेरा पीछा कर रहे हो? मैंने डरते हुए उससे पूछा। खौफ से मेरा दिल और मेरा हाल बुरा था। मेरे माथे से पसीने के कतरे नमूदार होना शुरू हो गए थे। सर्दी के बावजूद मुझे पसीना आ रहा था। मेरे दिल की धड़कन बेदर्दाना तेज़ हो गई थी। मैंने दिल ही दिल में आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। जो आयतें मुझे याद थीं उनको भी हल्की ऊंची आवाज़ में पढ़ने लगी। तुम जिस राह पर चल रही हो, इस राह से हट जाओ, नहीं तो बहुत पछताओगी। तुमने मेरी मोहब्बत और मेरा जुनून नहीं देखा, मेरी मोहब्बत की नफ़रत नहीं देखी। जिस दिन तुमने मेरी नफ़रत देखी तो तुम उस दिन सर पकड़कर रोओगी, मेरी नफ़रत सह नहीं पाओगी। उसने इंतहाई करगत लहजे में कहा। उसकी आवाज़ में बादलों जैसी गरज थी। मैं अभी भी उसकी तरफ पुश्त किए खड़ी थी। आप यकीन करें, मेरी टांगों में खड़े होने की भी सकत नहीं थी। बाकी नहीं, तभी ज़मीन पर जा गिरी तो वो फ़ौरन मेरे सामने कुछ फासले पर आया और बोला, कितनी बार तुमसे कहूँ, संभल कर चला करो, अब ज़्यादा चोट तो नहीं लगी ना तुम्हें? तुम भी हर वक्त बच्ची बनी रहती हो, हर जगह तुम्हारे साथ नहीं होता मैं। खुद का ख्याल रखना सीखो। जब तुम्हें चोट लगती है तो मुझे भी तकलीफ़ होती है। तुम आखिर बात समझते क्यों नहीं हो? अब यकीन करें, उसका रवैया एक माँ की तरह शफीक और मोहब्बत भरा हुआ था, जिसे एक माँ अपनी औलाद के लिए होती है। मैं कुछ हैरत से सामने उसे देखने लगी। वाकई मेरी हैरत की इंतहा न रही। वो बेहद खूबसूरत था। जहाँ तक मैं जानती हूँ, जिन्नात को हम लोगों ने अपने दिमागों में एक इंतहाई बदसूरत मखलूक करार दे रखा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। वो वाकई इंतहाई खूबसूरत था। अगर मेरी तरह इंसान होता, वो मेरा इतना ख्याल रखता, तो मेरा इंतखाब भी वही होता, तो मेरी दुनिया जन्नत होती और मैं उसे कभी भी नहीं छोड़ती। पर अफसोस,
वो इंसान नहीं था। अब यहाँ बैठी क्या सोच रही हो? उठो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक छोड़ आता हूँ। उसके अजदाब जैसी आवाज़ ने मेरी सोचों के तसलसल को बरकरार न रखने दिया। मैंने चौंक कर उसकी आंखों में देखा तो मेरी आंखों से पानी बहने लगा, आंखों में दर्द होने लगा। जब उसने मेरी आंखों में पानी देखा तो बहुत ही बेकरारी से वो मेरी जानिब बढ़ा, फिर कुछ झंझलाते हुए कहने लगा, अब तुम रो क्यों रही हो? मैं तुम्हें चुप कराने के लिए तुम्हारे पास नहीं आ सकता, क्योंकि मुझे इतना बेबस कर रही हो। तुम्हें क्यों अंदाज़ा नहीं होता तुम्हारे आंसू मुझे कितना तकलीफ़ देते हैं। तुमने कभी किसी से मोहब्बत की हो तो तुम्हें पता चले। वो गुस्से की हालत में खड़ा था। उफ़, उफ़, उफ़। आप यकीन करें, उसका गुस्सा इतना अजीब सा था कि मैं आपको समझा नहीं सकती। एक लम्हे के लिए तो मेरी सांसें आना ही बंद हो गई। मेरी नज़र जहाँ तक भी जा सकती थी वहीं पर वो मुझे नज़र आया। मैंने खौफज़दा होकर अपनी आंखें बंद कर ली थीं। मत डरा करो मुझसे। मैं चाह कर भी तुम्हें कुछ नहीं कर सकता, तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि तुम मेरा जुनून हो, मेरी मोहब्बत हो, मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत की हद हो। इसके नरम लहजे में भी अजदहों जैसी फुंकार थी, जिससे मैंने अपनी आंखें खोलने पर मजबूर कर दिया था। मैंने जब अपनी आंखें खोलीं तो वो मेरे सामने पहली वाली हालत में मौजूद था। एक लड़का मुझे ज़मीन पर बैठे देखकर हंसता हुआ गुज़र गया तो उसने गुस्से में देखा। वो लड़का कुछ फासले पर मुंह के बल जाकर गिरा। फिर वो घर्राते हुए उस लड़के की तरफ बढ़ा। मैंने पीछे पलटकर देखा, वो उस लड़के पर झपटा हुआ उसे मार रहा था। तुम मेरी मोहब्बत पर हंसने लगे हो? तेरी इतनी हिम्मत, तेरी क्या इतनी औकात है? वो पता नहीं क्या समझकर बोलता चला जा रहा था। सारे लोगों का मुजम्मा खड़ा हो गया। मैं मौका पाते ही अपने घर की तरफ चल पड़ी। चल क्या रही थी, मैं तो तकरीबन दौड़ते हुए अपने घर पहुंची। मम्मा ने मुझे परेशान देखा तो वो खुद ही परेशानी से मेरी तरफ बढ़ी और कहा कि क्या हो गया है मेरी बच्ची तुझे? मुझे बता, तुम इतनी परेशान क्यों हो? मम्मा ने आकर मुझे गले से लगाते हुए प्यार से कहा। मैं जिस वक्त घर से निकली थी उस वक्त अभी ज़ोहर की आज़ान भी नहीं हुई थी और अब असर भी ढल चुकी थी। तो मामा का परेशानी से बुरा हाल था, और जब वो हो भी लड़की और हो भी अकेली और बेहद परेशान भी हो, ऐसी हालत में परेशानी तो क्या, रोने को दिल चाहता है। मेरी माँ भी यही कैफियत रखती थी उस वक्त। मैं मामा से गले मिलते हुए बिलक बिलक कर रोने लगी। एक तो खौफ मुझ पर हावी था और दूसरा मुझे उस लड़के की बहुत परेशानी हो रही थी कि उसको ज़िंदा भी छोड़ा था या नहीं। ये सवाल मेरे जहन में बार बार किसी हथौड़ी की तरह लग रहा था। मैं पूरी ज़िंदगी में इतना कभी नहीं रोई थी जितना उस वक्त मम्मा के गले से लगकर मैं रोई थी। मुझे इस कदर रोता हुआ देखकर मेरी मम्मा और ज़्यादा परेशान हो गई। क्या हुआ मेरी जान, तुम क्यों रो रही हो और क्यों इतना परेशान हो? गम बता मुझे और दिल हल्का कर, क्योंकि गम बताने से दिल हल्का हो जाता है। मामा ने पानी का गिलास मेरे होंठों से लगाते हुए पूछा। मैंने पानी का वो गिलास एक ही सांस में पी लिया। तब जाके मैं कुछ संभल पाई। फिर मैंने मामा को बड़ी आहिस्तगी के साथ कॉलेज से लेकर यूनिवर्सिटी तक सब सारी बातें बता दी, जिसे सुनकर मेरी मामा मुझसे भी ज़्यादा परेशान हो गई थीं। जोया मेरी जान, तुमने मुझसे ये सब कुछ पहले क्यों नहीं बताया? मेरी मामा ने बेकरारी से मेरे चेहरे पर आए बाल कानों के पीछे करते हुए मेरा चेहरा ऊपर उठाकर कहा। मैं अब भी रो रही थी। मामा, मुझे तो कुछ भी पता नहीं था, ये सब कुछ मुझे आज पता चला है तो आपको बता दिया। मैंने रोते रोते हुए अपनी वालदा से कहा। मेरी आंखों से नमकीन पानी किसी आबशार की तरह बह रहा था। अच्छा मेरी जान, पहले रोना बंद करो,
तुम परेशान ना हो, मैं कुछ करती हूँ। मम्मा ने मुझे एक बार फिर अपने गले से लगाकर तसल्ली वाले अंदाज में कहा। मुझे पता था कि ये सब तसल्ली है, हम कुछ भी नहीं कर सकते थे। वो बहुत ताकतवर था और हम बेबस, मजबूर, लाचार किस्म के इंसान थे। मैं इशा की नमाज अदा करके मामा बाबा के रूम में आई थी। तब बाबा भी कमरे में मौजूद थे। मैंने कुछ झिझक कर मामा से कहा, मामा मुझे कमरे में बहुत डर लग रहा है, आप अगर इजाज़त दें तो मैं यहीं पर सो जाऊं? मम्मा के बोलने से पहले बाबा ने कहा, बेटा वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, ये जिन हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। हमारे पास आस पास आयत कुरान जैसी ताकत है, कुरानी वज़ाइफ हैं, आयतें हैं। आप आयतुल कुर्सी और चारों कुल पढ़कर खुद पर हमेशा के लिए दम किया करो तो मेरा ईमान है आप हर मखलूक के शर से अल्लाह पाक की पनाह में आ जाते हैं। बाकी तुम फिक्र न करो, मैं इस आमिल बाबा से भी मिलने की कोशिश करता हूँ। मेरी आंखों में से आंसू थे। मुझे परेशान हालत में देखकर बाबा ने मुझे अपने पास बुलाया और मुझे अपने गले से लगाते हुए मेरा माथा चूमा। तभी पास रखे स्टूल में कुछ गड़गड़ाहट सी हुई। साथ ही मैं किसी ने मेरा नाम पुकारना शुरू किया, ज़ोया, ज़ोया। मेरे नाम की एक बार और फिर पुकार हुई। तभी बाबा और मामा ने भी ये आवाज़ सुन ली थी। मैंने गर्दन घुमाकर सामने सोफ़े पर देखा तो वो सामने ही सोफ़े पर बैठा मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। बाबा वो आ गया है। मैंने डर कर बेड पर बाबा के करीब जाकर बैठ गई। बाबा के चेहरे पर भी खौफ तारी हो गया था। मामा भी खौफज़दा हो गई थीं। वो मामा, वो बाबा, वो नज़र नहीं आ रहा। बेटा कहाँ है वो? बाबा ने दाएं बाएं देखते हुए पूछा। वो सामने देखे ना बाबा, मुझसे बोला नहीं जा रहा था, तुम लोग नुकसान उठाओगे। उसने बोला, जिसने भी मुझे ज़ोया से दूर किया तो उसकी जान ले लूँगा मैं। ये बात याद रखना तुम लोग। ये आवाज़ बाबा, मामा और मैंने भी सुनी थी। कौन हो तुम और मेरे सामने क्यों नहीं आ रहे? बाबा ने गुस्सीली आवाज़ में कहा। जवाब उसने एक ज़ोरदार कहका लगाकर दिया, हा हा हा। अब्बा ने इसी आवाज़ में कुरानी आयतें पढ़ना शुरू कर दी थीं। तब मैंने देखा कि सोफ़े पर से धुआं उठकर कमरे की खिड़की से बाहर फ़ज़ा में तहलील हो गया। ये मंज़र बाबा और मामा ने भी देखा। बाबा काफ़ी खौफज़दा हो गए थे। बेटा तुमने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, मैं सुबह होते ही इस आमिल बाबा का पता करता हूँ। बाबा ने मुझे सहारा देके बोला और प्यार करके मुझे हिमथाया। मेरी आंखों में आंसू उमड़ आए थे जैसे कुछ बुरा होने वाला हो, और फिर मुझे अनहोनी का एहसास होने लगा। अरे मेरी जान, रोते नहीं, अल्लाह पाक बहुत बड़ा है, अल्लाह पाक पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। मामा ने भी मुझे प्यार करके तसल्ली दी। हम तीनों ने वो रात आंखों में काटी थी। कभी कभी मुझ पर नींद हमला आवर होने लगती और मैं कुछ लम्हों के लिए सो भी जाती थी, पर मुझे नहीं लगता था कि मामा बाबा सो पाए होंगे। मैं जब भी नींद से जागकर उनको देखती तो वो दोनों जाग रहे होते थे। सुबह मैं और मामा नाश्ता बनाने किचन में गए तो कितने लम्हे तो हम हिल तक नहीं सक रहे थे। सख्ता तारी के आलम में खड़े किचन को देख रहे थे। सारे बर्तन ज़मीन पर गिरे पड़े थे, कुछ शीशे गिरे पड़े थे जो कि चकनाचूर हो चुके थे और कुछ सलामत भी थे। ऐसा लगता था कि जैसे किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया हो और उसने अपना गुस्सा इन बेचारे बर्तनों पर निकाला हो। बाबा ने भी जब किचन का माहौल देखा, हम दोनों माँ बेटी ने मिलकर बर्तन समेटे। फिर मामा ने नाश्ता बनाया। मैंने मेज़ पर नाश्ता रख दिया। बाबा काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। उनके चेहरे के तासरात से बखूबी अंदाज़ा हो रहा था। फिर हम तीनों ने मिलकर खामोशी के साथ नाश्ता किया। बाबा जाने के लिए खड़े हुए। बाबा हम भी आपके साथ चलते हैं, मैंने नाश्ते से हाथ खींचते हुए कहा। अरे नहीं बेटा, आप लोग घर में रहो, मैं खुद पता करने चला जाता हूँ।
میرا بھی یہی خیال ہے کہ ہمیں بھی آپ کے ساتھ چلنا چاہیے۔ ماما نے بھی یہی بات تائید کرتے ہوئے کہا۔ بابا بولے، ارے نہیں نہیں، میں خود تو خوار ہوں گا اور تم لوگوں کو کہاں لیے پھرتا خوار ہوتا رہوں گا۔ بابا نے میز سے گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے کہا۔ مجھے اس بات کا اندازہ ہو رہا تھا کہ بابا ہمیں کسی بھی صورت اپنے ساتھ نہیں لے کر جانا چاہتے تھے۔ تب میں اور ماما کچھ بھی نہ بول سکے اور بابا ہمیں چھوڑ کر ڈرائنگ روم سے پورچ میں کھڑی گاڑی نکالتے ہوئے آگے کی طرف بڑھ گئے۔ بابا کو گئے ہوئے بہت دیر ہو گئی تھی۔ نہ جانے کہاں سے آسمان پر کالے بادل بھی امڑ آئے تھے، جبکہ صبح مطلع موسم بالکل صاف تھا۔ بیٹا، نہ جانے یہ بادل کہاں سے آ گئے ہیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، اللہ پاک خیر کرے۔ بابا کو کال کر کے پتہ تو کرو، آخر وہ کہاں رہ گئے ہیں؟ ان کو گئے ہوئے کافی گھنٹے گزر گئے ہیں، ماما نے بے چینی سے محسوس ہو کر کہا۔ دل تو میرا بھی کافی پریشان تھا اور دماغ نے بھی مجھے الرٹ کر دیا تھا۔ مجھے بہت ہی کچھ برا ہونے والا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے فوراً بابا کو کال ملائی۔ بیل جا رہی تھی پر بابا نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ اب تو مجھے بھی پریشانی ہونے لگی اور پریشانی کے اسی اثناء میں یہی سوچ رہی تھی کہ آخرکار بابا کال کیوں نہیں ریسیو کر رہے۔ میں نے کال ایک بار ملائی، پھر ملائی، نتیجہ پھر وہی نکلا۔ ماما نے میرے چہرے پر پریشانی کے تاثرات دیکھ لیے تھے۔ کہا تھا، ہم بھی ساتھ چلتے ہیں، تمہارے بابا بھی نہ کسی کی نہیں مانتے، اللہ پاک رحم کرے ان پر۔ ماما مجھ سے بھی زیادہ پریشان ہو گئی تھیں۔ تبھی میرے ہاتھوں میں دبا ہوا موبائل بج اٹھا۔ وہ کوئی اجنبی نمبر تھا۔ میں نے جلدی سے کال پک کی۔ ہیلو، آپ کون بات کر رہے ہیں؟ میں بات کر رہی ہوں۔ مجھے اپنا نام بھی گھبراہٹ میں نہیں بتانے آ رہا تھا۔ آپ کے بابا سول اسپتال میں ایڈمٹ ہیں، جلدی پہنچیں۔ اس آدمی نے شاید میرے آواز سن کر میری عمر کا اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ ان کی بیٹی ہی ہو سکتی ہے۔ اتنا کہہ کر اس نے کال کاٹ دی۔ میں ہیلو ہیلو کرتی رہ گئی لیکن کسی نے پھر سے جواب نہیں دیا۔ میں نے کال پھر سے ملائی پر وہ نمبر بند ہی ہو گیا تھا۔ کسی کا فون تھا، ماما نے بے قراری سے مجھ سے پوچھا تو میں نے ماما کو سب کچھ بتا دیا، جسے سن کر ماما زور زور سے رونے لگیں اور پھر میری اپنی جان پر بھی بن آئی تھی۔ میری ٹانگیں لرزنے لگی تھیں۔ میں صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھی ہوئی تھی اور جس انہونی کا مجھے ڈر تھا آخرکار وہ سامنے آ ہی گیا۔ پھر میرے موبائل پر بیپ ہوئی۔ جب میں نے دیکھا تو اسپتال کا مکمل ایڈریس لکھا ہوا تھا۔ میں سمجھی شاید بندے نے موبائل پر اسے آن کر لیا ہو، لیکن میری حیرت کی انتہا تو اس بات پر ختم ہو گئی تھی جب میں نے وہی نمبر ڈائل کیا تو مجھے غلط نمبر کا آپشن مل رہا تھا۔ کیا آپ نے نمبر غلط ملایا ہے؟ میں نے ایک بار پھر سے وہ نمبر ڈائل کیا، تب بھی مجھے یہی رسپانس ملا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک انسان مجھے اس نمبر سے کال کرتا ہے، میں نے اس کی آواز سنی، پھر اسی نمبر سے مجھے اسپتال کا مکمل ایڈریس بھی ملتا ہے۔ جب میں وہی نمبر ملاتی ہوں تو مجھے نمبر غلط ہی آپشن ملتا ہے۔ میں کافی زیادہ ڈر گئی تھی اور بات بھی تو ڈرنے والی تھی۔ پھر میں نے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس اسپتال جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں ماما کو لے کر نہیں جانا چاہتی تھی، لیکن ماما نے ضد پکڑی تھی کہ میں تمہیں اکیلا نہیں جانے دوں گی۔ بالآخر میں نے ماما کو بھی ساتھ لیا اور چل پڑی۔ میں نے ایک رکشے والے کو اس اسپتال کا مکمل ایڈریس سمجھاتے ہوئے اس اسپتال چلنے کو کہا۔ جب ہم اسپتال پہنچے تو ریسیپشن پر میں نے بابا کا نام لے کر ایک لیڈی سے پوچھا، آپ ویٹ کریں، میں دیکھ کر بتاتی ہوں۔ اس لیڈی نے ایک رجسٹر کھولتے ہوئے کہا، آپ کے پیشنٹ کا روم نمبر 10 ہے، آپ جا کر انہیں مل سکتی ہیں۔ دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے، اس کا دوسرا حصہ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا۔ شکریہ۔